बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ज़मा ग्रान ख़्वागा मलगरो चरता चोई खाद और बादो से अशफाक बंगश तसरा नवे तज़ा मालूमात खासकर खबरों सरा हाजिर दे। अवल खो दादे चे नन सुमरा कसान वापस तलली दी खासकर दा अफगान इशूज चे कमर रवाना दा और पदगा के तस्तो संग डेडलाइन मने संग परेशान वही खो उस प्रोसेस वले स्लो शेवे दे डेर जे हडुना पके हम शामिल दी बल तरफ ता खुदा अटल फैसला कड़ी शिवी दा चीजीबो खो उदकी दगा दा चे नरमी कुम सूरत हाल दे अगबन सस कीगी अगा तसरा मख्ता उड़ान रवड़मा और ब्या और अल पाकिस्तान के सरवानी खासकर तरीक इंसाफ पदी वक्त के सहले जली रवानी और द इमरान खान द पारा खलासिया द पारा स न इकदाम हुई दी खुनन चूंकि 2 अप्रैल दे और अख्तर बस खत्म होता हुआ है चिता सुदा विला गोरी द्रेम और रजम खत्म हुआ वो सूरत हाल बस सब पिछली पदी बने रजम खो नमक के अवल तासो गो रही चिनन अल यमीन गंडापुर चिकम साफियानो सरा मुलाकात करे दे की तासो गोरी चे आगा सवई चिता सुदा लग पता लगी तो इंशाल्लाह खिदमत पर कोशिश करूँ इंशाल्लाह देर दरबदा इंशाल्लाह डेलीगेशन बदी मुझे तो जिनका वायु इंटरनेशनली वर्ता दा पर डेलीगेशन वर्ता वाई मुझ पर वर्ता एंगेजमेंट को हुआ था मुझ बॉर्डर बांधे मसाइल दी या लोग मसाइल दी तो मैंने मुझ गड़क के इंशाल्लाह हमारे साथ देर का ट्रेड दे अदे मासू बेटी देर का बॉर्डर दे ट्रेड वजह पाकिस्तान तो मेरा फायदा कीजिए मासू बेता हूँ कीजिए और सरा हमारे साथ तो मेरा फायदा कीजिए मुझे वाडू का ट्रेड ने बहाली कारोबार ने बहाली खलको रोजगार बहाली से ये रिलेशन पैदाशी मुसलमान अमन कायम शी अमन सरा द्वारा पूरा बच्चे खल मल मायशत पारा खलगो पारा गाद गडा होल बरजू अल यमीन गंडापुर तासु गोरी छे यो तरफ ता नन कम कसान पिंज फैमिली तली दी यो सल पिंज कसान टोटल जोड़ी द पिंजो फैमिली के अगा रजकना तोर मने तुरखम ना वापस करी शवी दी पारुन चिकम दी नवी कसान पतुरखम बॉर्डर मने अगा बदखल करी शिवी दी निवली शिव अगा कसान और दगा अनन पिंजा फैमिली चिकमी दी अगा रजकना तोर मने तली दी यो तरफ ता अल्ता बकायदा कैंपिंग द ग्लडिंग कोतल के दगा द जुड़ शवे दी खुदा ता सर टेंशन निश्ता चिकम ता सोवेल चिदा बसकीगी जंदान के बचावल की सकीगी अद पारा प्रोसेस हम ता सर शेयर कोम खो अवल बरजू अल यमीन गंडापुर चिन खबर हो के अगनम ता तो जे कहू दियो की कदस प्रोसेस लो शवे दे गा वजह हम दादा च सुबह पदी बने तर ओ सब पर वलाड़ा दा गवई च बिल्कुल बनान च कमजी आदे वापस लाडशी और तरे रजकना तौर मन होम लाडशी और मुंगा बो पॉलिसी ते हमने बुजु खुश कम दीजे की मुश्किलात थी मुश्किलात वरता पेखनिशी और बल मुंगा खफगान आगा शांति जोड़ निशी पदी मने अल यमीन गंडापुर वही कमा जरगदा या कमा खबरी दी हम रवानी दी गवर्नमेंट से हम रवानी दी नगब पर उम्मीद दी और सरा सरा मुंगा दगा पैगाम जकम तस्ता क चिकम अलगरी खासकर तालीम पलट की दी चाहो आखिरी सेमेस्टर दे या द्रेम सेमेस्टर की दी चिकम तालीम मुकम्मल करे दे आखिर जाकरना तो मने तलेशी कम न दे मुकम्मल करे नगद पार हम सुबह हले जली कवीच आगे दे तालीम प्रोसेस मुकम्मल की या आगे तद वीजा प्रोसेस जारी करे शी या नो की खो आगे ता रिलीफ वर्कोलो बकायदा यो प्लान शता वेम चिकम बिजनेस ती गड बिजनेसमैन खलक ती च गड कारोबार दे अगो द पार हम सुबह वलाड़ा द छे खासकर सूबे के टोलना ज्यादा फिगर दी तास्तो सूबे डेटा हम शेयर कॉम च दी वक्त के सूबे के तकरीबन चिकम डेटा रगली दा आगे के वल्ला का और 9000 न सेवा आज कम रजिस्टर अफगान दी अगा डेटा रगली दा नूर गैर रजिस्टर अगम दी किस्ता सीसी या दा नूर चिकम अगदी वो चिकम रजिस्टर दी प्योर कार्ड वगैरह दागा लरी पे कैंपुनो की पति की तकरीबन 3 साल वेक्त कैंपुना हम डेटा के रगली दी हम दागा शांति 2 लाख ऊपर तलेब इल्मान च मुख्तलिफ स्कूलों कॉलेजों यूनिवर्सिटियों की सबक हुई दोस्तों तो मिलता डेटा रगली दा नो डेटा सरा बसरा मख्ता चिकम प्रोसेस दे अगा मख्ता बुजी खो पर आराम तरीके सरा स्लो प्रोसेस सरा जोर जबरदस्ती सरा ना मुंगे तो खबर को आगा चरवा को वैना मुताबिक या कम सकीगी गुरु आगा हवाले सराता मख्ता उड़ान दे रवड़ू उस चिकम मलगरी गड बिजनेस मिनान दी कागा पल्लर बर की दी अगो तो हम पकार च बिजनेस वीजा च कमदा आदे लाजमी वाखली कागा प्योर कार्ड लरी और का सिटीजन कार्ड लरी वली च तास्ता यू सेफ लार च कमदा आदे बिजनेस वीजा दा च कम बिजनेस पॉलिसी दा च बने तासु लाडशी दा खो तास द पारा क्लियर कट दा खो बल तरफ ता च कम अमलियात दी अगा वही च दाब रवानवी और तर ओसा पूरे च कम दरविश्तम ना तर परुन पूरे कमाडेटर अगली दा गाहुम तास्ता मीडिया उमरा जी चातल्ला का और शपक अतिया जरा
او 200 پورې کسان چې کم دي هغه بقاعده رجسټر شوي دي چې واپس لاړ دي. دا خو 23 نه ډیټا ښیي، خو اوس نه چې کم دغه 8,80,000 کسانو لیست تیار کړی شوی دی چې دا ECC کارډ او غیر قانوني دي. دغه کم پروسس دی دغه باندې عمل روان دی، خو ډېر طریقې سره وبوزي او دې کې کم بزنس دی هغو ته موقع ورکوي چې هغه یا بزنس راټول کړي یا هغه دپاره څه قانوني لار، لکه هغه قانوني لار اوس واحد وا پاتې ده د هغه ویزا پالیسي ده. نو دغه ملګري چې کوم د دوپاره موږ نن خاص کولو چې بالکل سرچینګ هم روان وي، اطلاعګانې به هم کیږي او دغه باندې حکومت هم هغه دی څرنګه تاسو ګورئ چې محسن نقوي وزیر اعظم هم سره ملاقات او په دې باندې هم هغې نن په دغه باندې پروسس دا هغه وایي چې صحیح طریقې سره روان شي. خو ورسره بل طرف ته چې کوم مرکز دی هغه انګیج کوي به کابل سره خبرې چې کوم د دې هفتې کې ایکسپیکټډ دي چې زر ته زره دغه ډیلاګ شروع شي، کیدای شي چې هغه کې بیا نور هم څه پروسس راوځي هغه به تاسو سره مخ ته وړاندې راوړو. اوس راځو چې کوم په پاکستان کې خاص کر دیو وخت کې کوي طرف ته د افغان ایشوز دا، بل طرف ته خپل کې چې کوم د سیاسي ایشوز دا هغه هم ډیر زیات زورن راوړي دی. طرف ته بلوچستان کې تاسو ګورئ درنه هم روانه ده اختر منګل کې، او بل طرف ته دلته هم ګرینډ الاینس خبرې کیږي او د پروټیسټ ته تحریک انصاف یو ځل بیا تحریکي خو تحریک انصاف مینس کې خپل ډیزایت کې کلیشز دی او سره الیمین ګنډپور چې کوم دی هغه اسټابلیشمنت سره په رابطې باندې دی او د خان عمران خان خلاصېدو دپاره هلې ځلې کوي، خو په دې کې امکانات هم پیداویږي ولې چې اسټابلیشمنت طرف نه هم داسې اشارات راغلي دي. خو لږ شرایط دي چې هغه شرایط منې خان صاحب نه مني چې هغه شرایط کې یو د انتخابات دي، خان صاحب زر غواړي هغه وایي چې نه 2-3 کاله به غواړي. بل دویم دا دی چې هغه کې چې کوم دا پروټیسټ دی یا احتجاجونه دي یا چې کوم شوي دي هغه باندې معافي وغواړي او آینده دپاره هغه شانتي د اسټابلیشمنت خلاف چې کومه بیان یې دا د ختمه کړي. خو سطح باندې یو داسې صورتحال روان دی چې دې وخت کې د کم تاسو ته خبرونه کوم دا د درو ورځو نه یو ډیلاګ هم په کې برطانیه کې لندن کې شروع دی چې هغه کې وزیر مملکت زموږ پاکستان طرف نه طلال چودھری پکې شرکت کوي چې هغه صرف همدغه امیګریشن په حوالې سره د غیر قانوني امیګریشن بورډر کراسینګ په حوالې سره بین الاقوامي سطح باندې کانفرنس دی چې هغه کې هم هغه شرکت کوي. لکه دې وخت کې بین الاقوامي سطح باندې یو جوړېږي. تاسو امریکا پالیسي نن به هم غرضي ولې ټرمپ نن خطاب هم و چې هغې خپل پالیسیانې وضع کوي چې ډېر خطرناک صورتحال هم دغه طریقې وطن دپاره دی. نو دا اورال صورتحال جوړ دی ټولې دنیا دپاره. نو موږ افغانانو ته دا هم وایو چې موږ به کوشش هم کوو چې خپل طریقې سره دغه چې کوم سوره ملګري دي چې هغه سپورټ هم کو او ښه کسان چې کوم د ځای کې بزنس کوي پاکستان ته فایده ورکوي پاکستان سره مینه لري نو هغه د الله دې وکړي چې یو قانوني لار جوړه شي. موږ به خپل د خبرونو نه تازه صورتحال نه او بیا خاص کر چارواکو سره وقتاً فوقتاً دا خبرونه یا کول یا خبرې اوچتول تاسو ګورئ هم او کوو هم انشاءالله. او تاسو نه سپورټ دا غواړو چې که چا چینل یې سبسکرایب کړئ لایک او کمنټس ضروري دي چې ستاسو رایه نه هم خبرې کوو. ډېره مننه، خوشحاله او آباد اوسئ.